अस्सलाम वालेकुम, मैं हनीफ दवामी, आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। नाज़रीन, आज जुमेरात 28 दिसंबर है। आज के हमारे प्रोग्राम की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, सिंध पुलिस के साबिका ऑडिटर गुलजार सोहो के साथ की जाने वाली एक नाइंसाफ़ी, एक ज़्यादती, एक फ्रॉड से मुतालिक है कि किस तरीके से पुलिस के सबसे ज़्यादा ईमानदार तरीन ऑडिटर के साथ जो है खुद उनके अपने एक करीबी दोस्त के बेटे ने जो है मुबैना तौर पर 4 से 8 करोड़ का फ्रॉड किया है। ये कौन है, इसकी क्या हकीकत है, इस पर आज के प्रोग्राम में हम डिटेल से बात करेंगे। प्रोग्राम का जो हमारा अगला हिस्सा है वो है सिंध की बदनाम ज़माना एंटी करप्शन पर, यानी राशियों की खाला नामी सिंध की एक सरकारी डिपार्टमेंट पर जिसे एंटी करप्शन कहते हैं, उसमें क्या इस वक्त गोरखधंधा चल रहा है, इस पर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। ख़ास तौर से साबिका एक चेयरमैन पर, जिन्होंने जो है बहुत ही मुख्तसर तरीन सी पोस्टिंग में अरबों की करप्शन करके 2 बड़ी बड़ी जायदादें बनवा ली और वो सिंध बैंक को किराए पर भी दिए जाने का इंकशाफ हुआ है। ये कौन से चेयरमैन हैं, इस पर आज के प्रोग्राम में आप डिटेल से बात करेंगे। प्रोग्राम के आखिर में फिर हम DGFIA पर बात करेंगे कि कौन खुश नसीब DGFIA बनने जा रहा है। हम बाज़ाब्ता अपने प्रोग्राम की शुरुआत अपने टॉप स्टोरी से करते हैं। कराची से हमारे नुमाइंदा खसूसी अमराज राई ने जो एक रिपोर्ट भिजवाई है, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक गुलजार सोहो, जो कि पिछले साल जो है वो रिटायर्ड हो चुके हैं सिंध पुलिस से 40 साला मुलाजमत मुकम्मल करने के बाद, गुलजार सोहो जो है सिंध पुलिस के उन गिनती के चंद अफसरों में उनका शुमार होता है कि जिनकी ईमानदारी, जिनकी दयानतदारी, जिनकी उसूल परस्ती की कसम खाई जा सकती है। गुलजार सोहो का शुमार ऐसे ऑडिटरों में होता है कि जिन्होंने अपने वक्त के फिरौन नुमा IGs के खिलाफ भी जो है इल्ज़ामात जो है खड़े कर दिए थे उनकी करप्शन से मुतालिक, और बड़े बड़े IGs जो है वो अपने खिलाफ होने वाली कार्रवाइयों से खौफजदा होकर हजम शुदा हराम की आमदनी जो है वो सिंध पुलिस के अकाउंट में जमा करवाने पर मजबूर हो गए थे। ऐसे बहुत सारे वाक़यात हैं। तो ये जो है गुलजार सोहो का एक बहुत ही नाकाबिले फरामोश कारनामा है, और अपने इन्हीं कारनामों के नतीजे में अपनी सर्विस के जो आखिरी 2 साल थे वो एक IG के जुल्म और उनके इंतकाम का शिकार रहे, और उन्होंने कोई पोस्टिंग नहीं दी, क्योंकि वो IG भी जो है जब खुद SSP SRP थे DIG बशीर मेमन के अंडर में, तो उस वक्त उनका भी कोई 40 से 50 करोड़ का फ्रॉड जो है इसी गुलजार सोहो ने जो है वो अपने ऑडिटिंग के दौरान जो है पकड़ा था, जिसकी वजह से वो SSP उस वक्त से उनके दुश्मन हो गए थे, और जब वो IG बने तो उन्हें वो अपनी दुश्मनी का मौका मिल गया था, अपनी दुश्मनी निकालने का उन्हें वक्त मिल गया था। उन्होंने उससे फ़ायदा उठा के जो है वो उनके साथ बदतरीन किस्म की इंतकामी कार्रवाई की, और आखिरी सर्विस में उन्हें कोई पोस्टिंग नहीं दी, और मिन्नतें तरले करते करते बिल आखिर रिटायर्ड हो गए। तो ये वो गुलजार सोहो है जिसके साथ खुद उनके अपने ही एक दोस्त के बेटे ने जो है बहुत यानी कि बुढ़ापे में और आखिरी वक्त में बहुत ज़्यादा जुल्म किया। उनकी ईमानदारी, उनकी दयानतदारी और उनकी उसूल परस्ती पर जो है 1 नहीं 2 नहीं बहुत सारे सवालात खड़े कर दिए। सुनिए उनका ये वीडियो क्लिप, उनका ये वीडियो बयान, वो क्या कहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं गुलजार अली सोहो IG सिंध पुलिस के दफ्तर में बतौर ऑडिट ऑफिसर और ऑफिस सुपरिटेंडेंट के ओहदे पे रह चुका हूँ। मेरी टोटल सर्विस 40 साल रही, जो बिल्कुल शफाफ रही। मैं हल्फिया बयान देता हूँ कि सफदर अली सोहो, डायरेक्टर पाकिस्तान टेस्टिंग सर्विस सिंध, जो मेरे दोस्त मियाँ अली गौर सोहो का बेटा है, उसने मुझसे 3 साल पहले वाक़फ़त हुई। इसने मुझे झांसा दिया कि सिंध पुलिस के मुख्तलिफ यूनिट्स में बतौर सिपाही भर्ती का इनको ठेका मिला है
اور کہا کہ آپ کے تعلقات بہت اچھے ہیں، لہٰذا آپ اپنے دوستوں کی معرفت جاننے والے امیدواروں سے پیسے لے کر دیں، میں ان کو پولیس میں بھرتی کرواؤں گا اور آپ کی عزت بھی ہو جائے گی۔ اس طرح محکمہ جیل خانہ جات میں بھی بھرتی کا عمل شروع ہوا۔ صفدر علی سوؤ میرے گھر پر آیا اور بتایا کہ ان کو منسٹر جیل اعجاز جکھرانی نے 300 کانسٹیبل کی پوسٹ دی ہیں۔ ان کے عوض یہ منسٹر جیل کے 700 امیدواروں کو اچھے نمبر دے کر پاس کرے گا، لہٰذا میں اس کے جھانسے میں آ کر بہت بڑی غلطی کر بیٹھا اور سندھ پولیس کے 250 امیدواروں سے 5 کروڑ 5 لاکھ اپنے دوستوں کی معرفت لے کر ان کو کیش میں پیمنٹ کی اور جیل خانہ جات کے 112 امیدواروں کی پیمنٹ 3 کروڑ 86 لاکھ 50 ہزار دیے۔ ٹوٹل پیمنٹ 8 کروڑ 51 لاکھ 50 ہزار میں نے ان کو ادا کیے ہیں۔ اس نے جو پیسے لیے ہیں ان کی تفصیل اپنے ہاتھوں سے لکھ کر سائن کر کے دی ہے۔ سندھ پولیس کے 250 امیدواروں سے صرف 132 امیدواروں کی نوکری کے آرڈر ملے، باقی 118 امیدواروں کے آرڈر نہیں ہوئے۔ 132 آرڈر جو ہوئے ان کے 4 کروڑ 48 لاکھ 50 ہزار ہوئے۔ محکمہ جیل کے 112 امیدواروں سے صرف 2 لیڈیز کے آرڈر ہوئے، باقی 110 امیدواروں کے آرڈر نہیں ہوئے۔ میں نے ان کو کہا کہ مجھے بقایا رقم جو بنتی ہے 4 کروڑ 3 لاکھ فوری طور پہ واپس کریں۔ مورخ 2/4/2023 کو صفدر علی سوؤ 7-8 مسلح نامعلوم لوگ میرے گھر پر لے کر آیا اور مجھے 6 پے آرڈر اپنے دوستوں کے اکاؤنٹ میں سے دے دیا اور ایک جعلی گندم کی ڈیل کا ایگریمنٹ بنام عبداللہ ولد غلام اکبر بروہی کے نام کا دے دیا اور بتایا کہ پی ٹی ایس ہیڈ آفس کا CEO نعمان خان پٹھان ہے، اس نے 2 کروڑ 80 لاکھ لے لیے اور منسٹر جیل اعجاز جکھرانی نے 1 کروڑ 10 لاکھ لے لیے تھے، لہٰذا بقایا رقم 2 کروڑ 53 لاکھ مجھے واپس نہیں کرے گا۔ لہٰذا میں DG نیب سندھ، DG FIA اور کیئر ٹیکر وزیر اعلیٰ سندھ اور اعلیٰ افسران کو اپیل کرتا ہوں کہ صفدر علی سوؤ کے خلاف جوڈیشل انکوائری کمیٹی تشکیل دی جائے، جن کے خلاف میرے پاس سارے ثبوت موجود ہیں، اور ان کے خلاف سخت قانونی کارروائی کر کے ان کو جیل بھیج دیا جائے اور غریب امیدواروں کی بقایا رقم 2 کروڑ 53 لاکھ واپس دلوائی جائے تو میں نہایت ممنون و مشکور رہوں گا۔ ناظرین، یہ تھے گلزار سوہو۔ انہوں نے اپنے ساتھ ہونے والی رویدات، اپنے ساتھ ہونے والی زیادتی، اپنے ساتھ ہونے والی ناانصافی کے بارے میں بتا دیا اور متعلقہ جو ادارے ہیں DG نیب، DG FIA اور خود سندھ پولیس کے سربراہ رفعت مختار راجہ سے بھی انہوں نے جو ہے ہاتھ جوڑ کے درمندانہ اپیل کی کہ وہ اپنے گھر میں بھی محفوظ نہیں ہے۔ وکٹم ہونے کے باوجود جن لوگوں نے اس کے ساتھ یہ ہاتھ کیا ہے، کروڑوں کا جنہوں نے اسے دھوکہ دیا ہے، خود پولیس میں ملازمت دلوانے کے بہانے، یعنی کہ یہ جو پاکستان ٹیسٹنگ سروس ہے پورے پاکستان میں، جو بھی سرکاری محکموں میں جن لوگوں کو ملازمت کی آفر ہوتی ہے، یہ ادارہ جو ہے اب ان کے پہلے ریٹن اور فزیکل ٹیسٹ لیتا ہے۔ اگر یہ جسے موضوع قرار دیتا ہے تو وہ ادارے کے جو سربراہان ہوتے ہیں وہ پھر ان کی رپورٹ کے نتیجے میں انہیں ملازمت دینے پر مجبور ہوتے ہیں۔ سارا لین دین مبین طور پر یہی جو ہے پاکستان ٹیسٹنگ سروس کے جو ان کے جو
کارندے ہیں وہی جو ہے وہ پیسے لے کے جو ہے جن کی چاہتے ہیں اچھی رپورٹ دیتے ہیں، جن کی چاہے بری رپورٹ دیتے ہیں، جہاں سے مٹھی گرم ہو جاتی تو وہ ان کی رپورٹیں اچھی دیتے ہیں۔ یہی طریقے سے جو ہے سندھ کے جو ہے یہ صفدر سوہو جو ہے، ان کے والد جو ہے خود گلزار سوہو کے دوستوں میں سے تھے۔ اس کا فائدہ اٹھا کے جو ہے یہ صفدر سوہو نے جو ہے وہ اس گلزار سوہو سے رابطہ کیا کہ چونکہ ان کا تعلق سندھ پولیس سے رہا ہے، بہت عرصہ انہوں نے سروس کی، تو ان کے تعلقات ہوں کہ ان کا ایک نام بھی ہے، تو ان کی نیک نامی کو جو ہے انہوں نے کیش کرواتے ہوئے انہیں لالچ دیا، پتہ نہیں کیا لالچ دیا کہ آپ اتنے امیدوار لاؤ، ہم ان کو بھرتی کریں گے تو آپ کو اس میں سے 20%، 30%، 40% یہ معلوم نہیں چلے، کچھ نہ کچھ ظاہر ہے کہ ان کو آسرا دیا ہوگا فائدے کا، تو انہوں نے ان کے لیے کام کیا اور تقریباً مجموعی طور پہ کہتے ہیں کوئی 8.5 کروڑ کے جو ہے وہ امیدوار ان کو دے دی، اور بیچارے کے صرف یعنی 2 بھرتیاں کروانے میں وہ کامیاب ہو گئے، کوئی 3 کروڑ یعنی کہ 2 کروڑ 53 لاکھ روپے ابھی ان کی جانب نکلتے ہیں صفدر سوہو کی طرف، باقی رقم انہوں نے دے دی ہے، لیکن یہ 2 کروڑ 53 لاکھ ابھی ان کی طرف ہے۔ اب اندازہ لگائیں کہ 2 کروڑ 53 لاکھ کے عوض صرف 2 بھرتیاں حاصل کرنے میں کامیاب ہو چکے ہیں۔ اب جو صفدر سوہو ہیں وہ الزام لگاتے ہیں کہ بھئی 1 کروڑ 10 لاکھ روپے جو ہے وہ تو لے چکے ہیں خود اعجاز جاکرانی جو کہ جیلوں کے مشیر تھے، اور جیلوں میں جو ہے کچھ 12 ملازمتیں آئی تھی، اس طریقے سے 250 امیدواروں سے انہوں نے جو ہے وہ 5 کروڑ 50 لاکھ لیے، اس میں سے 132 کو نوکریاں دی اور باقی 118 کے اب تک آرڈر نہیں ہوئے، پیسے لے چکے ہیں لیکن وہ ان کو نوکریاں دی، اور وہ کہتے ہیں کہ وہ پیسے ہمارے سی او یو نے لیے، فلانے نے لیے، لیکن وہ ایک ٹوپیاں کر رہے ہیں، اور اب جب یہ پیسے مانگتے ہیں تو ان کے گھر میں آ کے انہیں ڈرایا دھمکایا جاتا ہے کہ تم ہمارے ادارے کو بدنام کرتے ہو، اگر تم نے نہیں کیا تو ہم تمہارے خلاف کارروائی کریں گے، اور الٹا چور کوتوال کو ڈانٹوں کے مصداق جو ہے وہ اب ان کے خلاف جو ہے وہ سائبر کرائم میں چلے گئے، سکر میں ان کے خلاف انہوں نے درخواست دی تھی کہ یہ ہمیں بدنام کرو، اور وہاں سے سائبر کرائم سے جو ہے وہ انہیں خود گلزار سوہو کو جو ہے وہ نوٹس مل رہے ہیں کہ آپ ان کے خلاف جھوٹا اور پروپیگنڈا کیوں کر رہے ہیں۔ اب آپ دیکھو یہ کہ یعنی کہ لٹنے والا آدمی اب اپنی فریاد بھی کہیں نہیں کر سکتا، شور بھی نہیں بچا سکتا کہ میرے ساتھ اتنی بڑی زیادتی ہوئی۔ آئی جی رفعت مختار راجہ صاحب یہ کراچی میں رہتے ہیں، اور کراچی میں وہ انہی جالسازوں کے ظلم کا شکار ہو کر اپنے گھر میں بھی جو ہے وہ اس وقت محفوظ نہیں ہے۔ جاوید اکبر ریاض صاحب جو ڈی جی نیب سندھ ہیں، ان سے میری بھی جو ہے مؤدبانہ گزارش ہے کہ وہ اس معاملے میں جو ہے وہ انٹروین کرے، اور یہ جو جالسازوں کا بہت ایک بڑا گروپ ہے، یہ جو لوگوں کو اس طریقے سے لوٹ رہے ہیں، ان کے خلاف جو ہے آئین اور قانون کے مطابق کارروائی کریں۔ یہی قانون، اخلاقیات اور وقت کا صورتحال کا تقاضا ہے۔ اب چلتے ہیں ہمارے پروگرام کا جو اگلا حصہ ہے، وہ ہے سندھ پولیس، سندھ کی اینٹی کرپشن، جس کو اینٹی کرپشن نہیں بلکہ آنٹی کرپشن کہا جاتا ہے۔ ان کے چیئرمین ذوالفقار شاہ جو ہے 3 مہینے کی چھٹی پر جو ہے وہ تھائی لینڈ، بینکاک، پتہ نہیں کہاں چلے گئے ہیں۔ حالانکہ چھٹیوں پر پابندی ہے، یعنی کہ اتنی سخت پابندی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے کہ چھوٹے ملازمین جو بیچارہ عمرہ کرنے جا رہے تھے انہیں عمرہ کرنے نہیں دیا گیا، انہیں روک دیا گیا، لیکن گریڈ 20 کے افسر کو جو ہے وہ تھائی لینڈ میں لوگ کیا کرنے جاتے ہیں، ہنی مون منانے جاتے ہیں، کیا کیا کرنے تھے، وہاں جانے کی اجازت تو دے دی، لیکن جو بیچارے عمرہ کرنے جا رہے تھے انہیں نہیں دیا گا، ان پر تو قانون کی تلوار لٹکا دی کہ بھئی یہ پابندی ہے، الیکشن ہو رہا ہے، آپ کیسے ملک سے باہر جا رہے ہو، لیکن وہ تھائی لینڈ چلے گئے۔ اب ان کے جانے کے بعد جو ہے وہ اضافی چارج دے دیا ایک ایسے ہوم سیکرٹری کو جو کہ پہلے بڑے بے آبرو کے تیرے کوچے سے ہم نکلے کے مصداق انہیں خود وہاں سے اینٹی کرپشن سے نکالا گیا تھا۔ میرا اشارہ جو ہے وہ اقبال میمن کی طرف ہے جو کہ ہوم سیکرٹری سندھ ہیں، اور اس وقت جو ہے چیئرمین اینٹی کرپشن کا بھی انہیں اضافی چارج دے دیا گیا ہے۔ اب اینٹی کرپشن جس کو آنٹی کرپشن کہتے ہیں، وہ اصل جو اختیارات وہاں پر ہیں وہ ڈائریکٹر اینٹی کرپشن کے پاس ہوتے ہیں، ڈائریکٹر اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ، جو کہ ہیں اصل میں شہزاد فضل عباسی، ایک بہت اچھے اصول پرست اور کام والے بیوروکریٹ ہیں، ان کے پاس یہ اختیارات تھے۔ لیکن جو بھی یہ جو
चेयरमैन का जो पोस्ट है वो सिंबॉलिक है, एक अलामती पोस्ट है, कुछ नहीं कर सकता, उनके पास कोई कक का भी इख्तियार नहीं। लेकिन जो भी यानी कि लालची और लूट मार करने के गर्ज से जो चेयरमैन आते हैं यहाँ पर, वो सबसे पहले उस शहजाद अब्बासी के इख्तियारात को सलब करके खुद इस्तेमाल कर देता है ताकि वो अपनी तजोरियाँ भर सके। ये पिछले 2-3 जितने भी चेयरमैन हैं वो सब यही एक्सरसाइज इस वक्त कर रहे हैं। मौजूदा चेयरमैन जुल्फ़िकार शाह ने भी ये किया, और अब जो जिनके पास इजाफी चार्ज है बशीर इकबाल मेमन, उन्होंने भी ये किया। इससे कबल जो थे चेयरमैन, नाम मालूम है लेकिन नाम नहीं लूंगा, पुलिस ग्रुप से उनका ताल्लुक है, उन्होंने क्या हरकतें की हैं, क्या वारदातें की हैं, बताते हुए भी अजीब सा लगता है। लेकिन इससे पहले मैं कुछ जो वहाँ पर इस वक्त हैं, एक नूर मुस्तफ़ा लगारी, ये पहले भी कह चुका हूँ, फरियाल तालपुर साहबा के जो पर्सनल सेक्रेटरी हैं, मिस्टर गुलाम मुस्तफ़ा लगारी के भाई हैं। कुछ नहीं जानते हैं, मुख्तार कार थे, डीसी बन चुके थे फरियाल तालपुर साहिबा की दरिया दिली की वजह से, क्योंकि उनका भाई वहाँ पर पर्सनल सेक्रेटरी है। एंटी करप्शन के डिप्टी डायरेक्टर बना दिए गए। हैदराबाद तो था, जामशोरों भी दे दिए ताकि भाई खूब जितना लूटना है लूटे, जितना मौज करें, मन मौजे ही मौजे करें। तो एक तो यहाँ पर लूट मार दबा के कर रहे हैं, दोनों उनको दे दिए गए। अच्छा, साबिक का जो डायरेक्ट चेयरमैन थे वो भी जो है ये शहजाद फजल अब्बासी के इख्तियार सारे के सारे इस्तेमाल कर रहे थे। उन्होंने जो आंधी मचाई, जो तबाही मचाई, एक अपनी खाला के नाम पर कुछ प्रॉपर्टियां यहां से बनाई, रिकॉर्ड को अपने आप को क्लीन करने के लिए वो प्रॉपर्टियां अपनी खाला की जाहिर करके अपने नाम गिफ्ट करा दी। एक ऐसी खाला जो कि है ही नहीं, रिकॉर्ड पे नहीं, अगर उसकी इंक्वायरी की जाए, कर दी जाए, डीजी नेब अकबर रियाज साहब, अगर आप इस पर इंक्वायरी करें, या अरबों की प्रॉपर्टी है, वो यहां से कमाया और अपनी जाली आंटी के नाम से अपने नाम ट्रांसफर करा दिया। और दोनों प्रॉपर्टियां, एक तो कहते हैं कि कहीं क्या नाम है मलीर में है, दूसरी जो है सिविल अस्पताल के पीछे कहीं है। और दोनों की दोनों प्रॉपर्टियां किस तरीके से सिंध बैंक को किराए पर दे दी, यानी अपने चेयरमैन की पोस्ट का इतना नाजायज फायदा उन्होंने उठाया कि जिसकी कोई नजीर नहीं मिलती है खुद एंटी करप्शन की तारीख में, एंटी करप्शन की तारीख में। अब कोई इंक्वायरी करे भी कि सिंध बैंक ने आखिर किस कसौटी को पे परख कर जो है वो उन्हीं की प्रॉपर्टियां जो है वो किराए पर ले ली। अब कहते हैं कि महीने के अच्छे खासे 20, 25, 30 लाख रुपए उनको किराए की मद में मिल रहा है। यानी करप्शन का पैसा देखो किस तरीके से सुथरे अंदाज से उनको मिल रहा है। अब वो ले रहे हैं, कोई पकड़ भी नहीं सकता, भाई उसकी आंटी ने उसको गिफ्ट कर दिया है। आंटी कहाँ है? कुछ भी नहीं है। इंक्वायरियां करे, सिर्फ पेपरों का पेट भरने के लिए सारा टोपी ड्रामा रचाया गया है। ये कहना है खुद एंटी करप्शन के खबरी का। अब देखना ये कि जावेद अकबर रियाज डीजी नेब, उनकी मैं तवज्जो चाहूंगा कि वो इस मामले में इंटरवीन करे और इसकी बाकायदा कोई इंक्वायरी कराए। सिर्फ ये मालूम करे कि सिंध बैंक वालों ने जो है ये 2 प्रॉपर्टियां जो अभी हाल ही में जो किराए पर ली हैं, ये खातून खाना है कौन? आंटी है कोई 90 साल की, पता नहीं उनकी आंटी है, कहते कि नहीं है, लेकिन उनको उन्होंने अपनी आंटी रिकॉर्ड पे जाहिर किया है। ये कहना है एंटी करप्शन के खबरी का। अब चलते हैं, हमारा जो प्रोग्राम का आखिरी हिस्सा है, कौन बनने जा रहा है चेयरमैन DGFIA। कल मैंने प्रोग्राम इसमें किया था, 2-4 नाम मैंने लिए थे, लेकिन अब एक नया नाम इस वक्त मार्केट में आ चुका है, डॉक्टर अमीर शेख, जो कि ग्रेड 22 के हैं। इस वक्त मेरा ख्याल है कि कोई और ग्रेड 22 का ऐसा हैं, 2-3 और भी हैं। इसमें एक AD ख्वाजा साहब हैं, मुश्ताक मेहर साहब भी हैं, और ख़ुद सनाउल्लाह अब्बासी साहब भी हैं, मुअज़्ज़म जा अंसारी भी हैं। अब किसको लगाते हैं, लेकिन दौड़ में शामिल हो चुके हैं अमीर शेख, और कहा जाता है कि आज़ाद कश्मीर के IG, इनका पलड़ा इस वक्त इसहाक जहांगीर से भी भारी हो चुका है। गालिब इम्कान ये कि वो नए DGFIA बनने जा रहे हैं, अगर पीपल्स पार्टी की जानिब से कोई एतराज़ नहीं हुआ, क्योंकि पीपल्स पार्टी उनसे जो है थोड़ी सी नाला है बशीर मेमन की वजह से। जब बशीर मेमन DG थे तो इन्होंने डायरेक्टर FIA कराची केस से
اومنی بینکوں کے خلاف جو ہے کچھ کارروائیاں کی تھی، وہ دل میں لے کے بیٹھے ہیں۔ اگر وہ اعتراض نہیں کرتے ہیں تو یہ پھر نئے ڈی جی ایف آئی اے بننے میں جو ہے وہ ہر حال میں کامیاب ہو جائیں گے۔ یہ کہنا ہے خود اسٹیبلشمنٹ کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ اسی کے ساتھ ناظرین اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔